बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MZ ऑटोज़ रिपेयर। आज की हमारी वीडियो एक 19/21 मॉडल विड्स गाड़ी पर है। 1000 सीसी गाड़ी है, ऑटोमेटिक गियर वाली। तो गाड़ी भी बिल्कुल नई है। ये गाड़ी तकरीबन चली हुई है, मैं आपको दिखा देता हूँ। टोटल तकरीबन 48,000 चली हुई है, 50 से नीचे है। ठीक है जी, 48,000 ये गाड़ी चली हुई है। इस गाड़ी में जो मसला है वो पिकअप का मसला है, थोड़ा सा एवरेज का मसला है। गाड़ी की एवरेज डिस्टर्ब है। एवरेज कितनी दे रही है गाड़ी, मैं आपको दिखा देता हूँ एक दफ़ा। ये चेक करें जनाब, ये गाड़ी दे रही है एवरेज 13.2, यानी 13 एवरेज दे रही है ये गाड़ी। और गाड़ी टोटल चली हुई है 48,000 किलोमीटर। और गाड़ी ओरिजिनल इतना चली हुई है, गाड़ी का मीटर वगैरह भी पीछे नहीं हुआ। तो इस गाड़ी को हम चेक करते हैं। इसमें 2-3 छोटी छोटी चीज़ें इंशाल्लाह और बड़े काम की हैं, मैं आपको बताऊंगा। तो इंशाल्लाह उससे गाड़ी की फ्यूल एवरेज जो है वो इम्प्रूव हो जाएगी, गाड़ी की एवरेज अच्छी होगी इंशाल्लाह। तो एक तो इस गाड़ी की ट्यूनिंग करनी थी, इसकी ट्यूनिंग वगैरह करेंगे, प्लग वगैरह इसके चेक करते हैं। तो उसके अलावा इसके फ़िल्टर चेक करने ये वाले। ठीक है जी, एयर फ़िल्टर इसका साफ़ है, तकरीबन हवा लगा के यही चलेगा इंशाल्लाह। जेन्युइन लगा हुआ है और बिल्कुल साफ़ सुथरा है, हवा लगा के यही चलेगा। उसके बाद जो है इसकी थ्रॉटल वगैरह सर्विस हो जाएगी गाड़ी की। इसके प्लग जो हैं वो सर्विस हो जाएंगे, वो देखेंगे निकाल के। अगर तब्दील करने वाले हुए तो वो तब्दील कर देंगे, वरना वही साफ़ करके। उसके बाद इस गाड़ी का इंजन ऑयल चेंज करेंगे। ठीक है, चीज़ें हैं नॉर्मल जो होती हैं रूटीन की वही हैं, लेकिन इंशाल्लाह इनका सिर्फ एक तरीक़ाकार होता है कि सही जगह पर जो है वो सही चीज़ होनी चाहिए। तो इंशाल्लाह गाड़ी जो है वो ऑटोमेटिक ही फ्यूल एवरेज देती है। तो इसके प्लग निकाल के एक दफ़ा आपको दिखा देता हूँ कि प्लगों की क्या कंडीशन है, ताकि आपको पता हो कि किस कंडीशन में चेंज करने हैं या नहीं। ठीक है जी, अगर इस तरह की कंडीशन के प्लग हों आपकी गाड़ी के तो बिल्कुल तब्दील करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है जी, यही प्लग जो हैं वो साफ़ होंगे। हल्की सी इसको लाइट सी बफ़ लगाएंगे प्लगों को ठंडा करके, क्योंकि ये जो इरिडियम प्लग होते हैं इनको ठंडा करके बिल्कुल कोशिश किया करें। वैसे कोई भी प्लग हो तो ठंडे प्लग को जो है वो बफ़ लगाया करें, साफ़ करवाया करें। उसके बाद इनकी जो है वो गेज वगैरह चेक हो जाए। तो उसके बाद जो है इसका ऑक्सीजन सेंसर खोलेंगे और इसके अंदर इसका कैटालिटिक कन्वर्टर जो जाली होती है, इसको पट्टी भी कहते हैं मैकेनिक, वो चेक करेंगे कि इसका एग्जॉस्ट चोक तो नहीं है। तो इसका ऑक्सीजन सेंसर खोल लेते हैं। क्योंकि गाड़ी अभी ना आई है तो गाड़ी काफ़ी गर्म है वैसे। ठीक है, तो इसलिए इसका ऑक्सीजन सेंसर खोलते हैं। खोल के इसके अंदर, क्योंकि इसका तकरीबन आसानी से नज़र आ जाएगा ऊपर से ही। ठीक है, ये देखें, ये ऑक्सीजन सेंसर है, ये काफ़ी गर्म है और ये साफ़ है। अच्छा, कोशिश किया करें कि इस मॉडल का ऑक्सीजन सेंसर जो है इसको स्प्रे वगैरह ना लगाएं या बफ़ वगैरह ना लगाया करें, क्योंकि ये ख़राब हो जाता है। तो ये है जी इसका कैटालिटिक कन्वर्टर। इस तरीके से आप भी अपनी गाड़ी का देख सकते हैं, वीडियो कैमरा ऑन करके, फ्लैश ऑन करके, इस तरीके से। ठीक है जी, तो ये देखें, ये बिल्कुल अंदर से साफ़ सुथरा है, बेहतरीन है। लेकिन ये सोचें ये कि गाड़ी पेट्रोल एवरेज फिर क्यों नहीं दे रही। देखें, इसका एक एक सुराख नज़र आ रहा है और बिल्कुल आसपास से भी देखा है तो बिल्कुल सारा एरिया इसका कैटालिटिक कन्वर्टर का साफ़ है। जालियाँ बिल्कुल ओके हैं, साफ़ हैं। तो इसलिए इसको हम नहीं करेंगे साफ़, क्योंकि ये बिल्कुल ठीक है। तो ऑक्सीजन सेंसर वापस लगा देंगे इसका। तो उसके बाद जो है वो नॉर्मली एसी का फ़िल्टर, क्योंकि हम हर गाड़ी का चाहे ऑयल भी चेंज करें ना तो साथ ये सारे फ़िल्टर्स वगैरह चेक ज़रूर करते हैं, ताकि कोई चीज़ रह ना जाए। गाड़ी जो है वो प्रॉपर एक दफ़ा चेक करनी चाहिए। तो इसका कैबिन फ़िल्टर जो है अंदर वाला एसी फ़िल्टर, ये भी तकरीबन साफ़ है। इसको सिर्फ हवा लगाएंगे और इंशाल्लाह ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अच्छा, ये अगर फ़िल्टर चोक हो तो इसको ज़रूर तब्दील किया करें, क्योंकि ये फ़िल्टर जो है आपकी जो अंदर वाली फ्रिज होती है गाड़ी की उसको बचाता है, उसको चोक नहीं होने देता। तो अब इसकी जो है वो मेन चीज़ है गाड़ी का इंजन ऑयल। ठीक है जी, ये है सबसे मेन चीज़ जो मैं आपको बताना चाह रहा था कि क्योंकि सिर्फ गाड़ी में अगर इंजन ऑयल गलत इस्तेमाल हो जाए तो गाड़ी की फ्यूल एवरेज का बिल्कुल बेड़ा गर्क हो जाता है। गाड़ी भारी भी चल सकती है, गाड़ी पेट्रोल एवरेज ख़राब कर सकती है, गाड़ी हाई एक्सेलरेशन वाला इसमें मसला आ सकता है। तो इस गाड़ी का एक तो हम ऑयल चेंज करेंगे। ठीक है जी, ऑयल भी काफ़ी गंदा हुआ है। दूसरा, इस गाड़ी का हम फ़िल्टर भी चेंज करेंगे, फ़िल्टर अभी खोलना है। तो इसके लिए जो ऑयल फ़िल्टर मंगवाया वो बिल्कुल जेन्युइन ओरिजिनल है, भाई खुद लेके आए हैं। ठीक है जी, फ़िल्टर हमेशा जेन्युइन लगवाने का फ़ायदा ये है कि इसका जो नमदा होता है, ये वाला जो गत्ता होता है, इसका मटेरियल बड़ा ज़बरदस्त होता है। इसमें से ऑयल जो होता है ना, इंजन ऑयल, वो बड़ी आसानी से पास हो जाता है, गुज़र जाता है, जिससे जो है वो गाड़ी का जो ऑयल प्रेशर होता है वो डिस्टर्ब नहीं होता। तो
تو اس کے بعد مین آ جاتا ہے جی اس گاڑی کا انجن آئل، ٹھیک ہے، یہ ہے زیادہ اہم پوائنٹ جو ہے کہ گاڑی کا آئل دیکھیں ہم نے منگوایا ہے ٹویوٹا کا جینون 5W30، ٹھیک ہے بھائی اس آئل کے بڑے شوقین ہیں اس لیے 5W30 آئل ان سے منگوایا ہے۔ تو یہ آئل جو ہوتا ہے یہ کافی پتلا آئل ہوتا ہے، بالکل پتلا ہوتا ہے، اس سے نیچے بھی ایک گریڈ آتا ہے 020، وہ بالکل پانی کی طرح ہوتا ہے، لیکن وہ چونکہ ریکمینڈڈ جو ہے وہ ہائیبرڈ گاڑیوں کا ہوتا ہے، ایکوا، پریس وغیرہ یا ایسی جو ہائیبرڈ گاڑیاں ہیں ایکزیو وغیرہ ان کے لیے ہوتا ہے، لیکن یہ بڑا بہترین گریڈ کا آئل ہے 5W30۔ آپ چاہے 1000 سی سی سے لے کے 660 سی سی سے لے کے 4700 سی سی لینڈ کروزر تک یا 570 LX تک ڈالیں، انشاءاللہ یہ انجن آئل آپ کو مزہ دے گا۔ اب انجن آئل یہ پتلا ہے، اس کا فائدہ یہ ہے کہ گاڑی کا جو انجن ہوتا ہے، گاڑی کے آئل پمپ کو، کرینک کو، تمام چیزوں کو گھومنے میں آسانی ہوگی۔ انجن جو ہے وہ بالکل رواں گھومے گا، آسانی سے گھومے گا، اور انجن کا جب زور نہیں لگے گا تو سمجھ لیں کہ گاڑی کا زور نہیں لگے گا، جب گاڑی کا پوری کا زور نہیں لگے گا تو گاڑی کی پیٹرول ایوریج جو ہے وہ آپ کو آٹومیٹک ہی اچھی ملے گی۔ اور اگر آپ نے انجن آئل جو ہے وہ غلط گریڈ کا استعمال کر لیا ہے کہ آپ کی گاڑی نئی ہے بالکل ٹھیک ہے، اس کا انجن آئل بھی کم نہیں کرتی، تو اس میں آپ نے 20-50 انجن آئل ڈال دیا ہے، تو ظاہر ہے جب انجن آئل موٹا ہوگا تو گاڑی کے انجن کا لگے گا زور اور گاڑی کی پیٹرول ایوریج ہو جائے گی بالکل خراب، اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ گاڑی میں مسئلہ کیا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے جناب گاڑی میں ہم ڈالیں گے یہ والا آکٹین بوسٹر، یہ کمپنی آپ دیکھ لیں غور سے، ٹھیک ہے، یہ والا یہ 550 روپے کا ملا ہے، بڑا ہی سستا سا آکٹین بوسٹر ہے، لیکن یہ میں نے کافی گاڑیوں میں استعمال کیا ہے تو اس کا بڑا زبردست رزلٹ ہے، کیونکہ اگر آپ کی گاڑی کا ٹینک جو ہے وہ تقریباً 30 لیٹر کا بھی ہے تو دیکھیں تقریباً 300 کے قریب پیٹرول جا رہا ہے، 270-72 روپے ہے، تو وہ بھی سمجھ لیں کہ کافی مہنگا بنتا ہے، تو اس لیے آپ اگر یہ 500 روپے کی بوتل اس میں ایڈ کر لیں گے تو انشاءاللہ آپ کو پوری ٹینکی جو ہے وہ پیٹرول کی مزہ دے گی، آپ گاڑی مزے سے ڈرائیو کریں گے، گاڑی کی پیٹرول ایوریج پک اپ وغیرہ آپ کو اچھی ملے گی، ٹھیک ہے۔ تو اس گاڑی کی تقریباً پیٹرول کی ٹینکی ابھی آدھی ہے، تقریباً سمجھ لیں کہ 20-22 لیٹر ہوگا اس کے اندر پیٹرول جو ہے، تو اس کے اندر ہم نے یہ ایک بوتل ڈال دی ہے، اور اس کا رزلٹ آپ کو چیک کرواؤں گا کہ کیا، کیونکہ آپ نے پہلے ایوریج نوٹ کی تھی تقریباً 13.2 دے رہی تھی، تو اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو دوبارہ چیک کرواتا ہوں۔ تو گاڑی جو ہے وہ کمپلیٹ ہوگی الحمدللہ، اس کی انجن ٹیوننگ وغیرہ ہو گئی ہے، تھروٹل سروس ہو گئی ہے، پلگ وہی سروس کر کے لگائے ہیں، آکسیجن سینسر واپس لگا دیا ہے، کیونکہ کسٹمر کا فضول خرچہ نہیں کروانا چاہیے، جو ٹھیک ہے چیز اس کو واپس لگا دینا چاہیے بالکل ویسے ہی۔ تو گاڑی جناب ہو گئی ہے کمپلیٹ، تو ہم نے گاڑی روڈ پہ نکالی ہے، گاڑی کے جو آنر ہیں بھائی ان کو پہلے بھی وہ گاڑی ڈرائیو کر کے آئے تھے، اور کمپلیٹ ہونے کے بعد بھی ان کو میں نے گاڑی دی ہے، پہلے خود ٹیسٹ ڈرائیو کی، اس کے بعد بھائی کو دی کہ آپ چلا کے چیک کریں، تو الحمدللہ انہوں نے گاڑی چلائی ہے، تو وہ کہہ رہے تھے کہ یار مجھے ایسے فیل ہو رہا ہے کہ جیسے گاڑی کا ایکسیلیٹر کا پیڈل جو ہے وہ سافٹ ہو گیا ہو، حالانکہ ہم نے پیڈل کو کچھ نہیں کیا، صرف ہم نے اس گاڑی کا انجن آئل چینج کیا ہے اور صرف اس گاڑی کی انجن ٹیوننگ کی ہے، باقی انہوں نے بریک سروس بھی کروائی تھی، لیکن بریک میں اس میں مسئلہ کوئی نہیں تھا، صرف بریک پیڈ چینج ہونے والے تھے وہ ہم نے کر دیے، ویلز وغیرہ اس کے بھاری نہیں تھے، ٹھیک ہے جی۔ دوسرا جو ہے اس گاڑی کی دیکھیں یہ ایکو والی جو لائٹ ہوتی ہے اس کو بھی آپ نے مد نظر رکھنا ہوتا ہے کہ اس کی ایکو کی لائٹ ہمیشہ آن رہے، صرف اتنا سا آپ ایکسیلیٹر دیا کریں گاڑی کو، تو انشاءاللہ گاڑی جو ہے وہ بڑی بہترین ایوریج دے گی۔ تو ایوریج آپ دیکھ رہے ہیں الحمدللہ، حالانکہ ہم شہر میں ہیں ابھی، تو گاڑی جو ہے یہ 15 16 16 17 شو کر رہی ہے، لیکن اس کو آپ 15.5 16 ایوریج کاؤنٹ کریں، ٹھیک ہے جی۔ تو امید ہے انشاءاللہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔